कोरोना वबा, लॉकडाउन से मुतासर फिजा और अब 44 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर। चलचलाती धूप, शदीद गर्मी से लाहौरियों की ईद का मजा किरकिरा होने लगा। पार्क, रेस्टोरेंट, चिड़ियाघर, सिनेमा घर, थिएटर बंद। पार्क, रेस्टोरेंट, चिड़ियाघर भी बंद हैं। क़यामत खेज गर्मी में लाहौरियों के नहर पर डेरे, जवानों का जोश, बच्चों की अकेलियां और अहले खाना के दरख्तों के छांव में बसेरा। कोरोना वायरस के मुहलिकवार 73 रोज 129 संबात और 9538 मुसद्दका मरीज। वायरस में मुब्तला 118 मरीज में अस्पताल, 80 एक्सपो सेंटर, 44 PKLI, 14 सिम्स, 15 जिना और 29 जनरल हॉस्पिटल में जेर इलाज हैं। अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली के सोशल मीडिया एडवाइजर कोरोना में मुब्तला। साबिक चेयरमैन UC 94 भी वायरस का शिकार। शहबाज शरीफ का मुतासर अफराद की तादाद में इजाफे और अमवात की शरह बढ़ने पर तशवीश का इजहार। अपोजिशन लीडर का एक बार फिर मुश्तरका मफादात काउंसिल का इजलास बुलाने का मुतालबा। कमजोर मईशत के साथ मुल्क तवील लॉकडाउन का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। ताजिर बरादरी ने ईद के बाद मुस्तकिल कारोबार खोलने का मुतालबा कर दिया। सदर लाहौर चैम्बर इरफान इकबाल शेख कहते हैं अब कोरोना के साथ ही जीना होगा या मरना होगा। लॉकडाउन खत्म ना किया तो लाखों लोग अफलास की नजर हो जाएंगे। हुकूमत अपोजिशन महाजराई और कोरोना वबा। पंजाब असम्बली को दूसरे पार्लिमानी साल में इजलास के 100 दिन पूरे करने में मुश्किलात। अब तक सिर्फ 55 दिन इजलास मुनक्किद होने पर सिर्फ 24 बिल और 238 मुफाद आमा की तहरीक निपटाई जा सकी। ईद तातीलात के दौरान सप्लाई में तातुल। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में पेट्रोल की किल्लत हो गई। निजी ऑयल कंपनीज के मखसूस पेट्रोल पंप्स बंद। शहरी पेट्रोल खरीदारी के लिए सख्त गर्मी में मारे मारे फिरने लगे। डिमांड एंड सप्लाई में अदम तवाजुन। मुर्गी के रिटेलर्स ने सरकारी निर्खनामा मुस्तरद कर दिया। मुख्तलिफ इलाकों में मुर्गी का गोश्त 260 की बजाय 400 रुपए किलो तक फरोख्त। माल न होने पर बेशतर दुकानें बंद। ट्रेडर्स एसोसिएशन का हुकूमत से प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए फार्म्स पर दबाव डालने का मुतालिबा। रमजानुल मुबारक के बाद गर्मी का भी लीमू पर जोर। कीमत बदस्तूर 400 रुपए किलो पर बरकरार। शिमला मिर्च 20 रुपए इजाफे से 100 रुपए किलो हो गई। मटर 200 रुपए, खीरा 60 और गाजर 80 रुपए फी किलो पर फरोख्त हो रहे हैं। त्यारा हादसे के शोहदा का फोरेंसिक टेस्ट। शाम तक सैंपल्स लाहौर पहुंचने का इम्कान। DG फोरेंसिक आइंदा 2 रोज में टेस्ट रिपोर्ट जारी करने के लिए पूरी यकीन। फोरेंसिक टेस्ट रिपोर्ट से शोहदा की लाशों की शनाख्त में मदद ली जाएगी। शहर के 2 बड़े टीचिंग अस्पतालों में MS की तैनाती। डॉक्टर मोहम्मद फारूक सुल्तान MS PIC तैनात। MS लेडी वेलिंगटन अस्पताल की पोस्ट पर डायरेक्टर डॉक्टर सबाहत हबीब खान मुकर्रर। नोटिफिकेशन जारी। पंजाब काबीना में तब्दीली का सुनामी। वज़रा को कारकर्दगी रिपोर्ट जमा कराने के लिए दी गई मोहलत का आज आखिरी रोज। ईद की छुट्टियों के बाद कारकर्दगी की बुनियाद पर वज़रा की तब्दीली और बरतरफियों का अमल शुरू होगा। फसलें टिड्डी के हाथों तबाह। वायरस कपास के पौधे खा गया। हजारों रुपए का सरमाया जाया हो गया। जनूबी पंजाब में आमों के बागात भी खतरात से दो चार हैं। लीगी रहनुमा हसन इकबाल की मीडिया टॉक। बोले किसानों पर क़यामत सुगरा बरपा है और वजीर आजम नथिया गली की सैर कर रहे हैं। पंजाब का माली बहरान संगीन। हुकूमती अरकान असम्बली के हलकों में तरक्याती काम रोकने का फैसला। नए माली साल में कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम के लिए फंड्स मख्तस न करने की तजवीज़। हतमी फैसला वजीर आला करेंगे। सेहत सहूलत प्रोग्राम के लिए 12 अरब मख्तस करने की तजवीज़। महकमा खजाना ने प्रोग्राम की इवैल्यूएशन का हुक्म दे दिया। महकमा सेहत से अफादियत बारे इंक्वायरी रिपोर्ट भी तलब। रिपोर्ट मिलने पर फंड्स तरक्याती मंसूबों के लिए मख्तस किए जाएंगे। खातीन हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के नारे रह गए। सूबे में खातीन के खिलाफ बढ़ते जराइम पर मायूस कुन हुकूमती रद्द-ए-अमल। साबिक दौर हुकूमत में कायम की जाने वाली पंजाब वुमेन प्रोटेक्शन अथॉरिटी ताहाल फंड्स और दफ्तर से महरूम। चेयरपर्सन फातिमा चौधरी का ब्यूरोक्रेसी पर फंड्स और वुमेन प्रोटेक्शन सेंटर के क़याम में रुकावटें खड़ी करने का इल्जाम। शिद्दत पसंदी का रुझान। फैसला साजी में कमी, तख्लीकी सलाहियतों की मौत।
بچوں پر منفی اثرات مرتب کرنے والے پب جی پر پابندی کا فیصلہ لاہور ہائی کورٹ میں پیش کرنے کے لیے پی ٹی اے نے رپورٹ کی تیاری شروع کر دی۔ ورلڈ ہیلتھ کے ماہرین کے مطابق گیم کے فیچرز اتنے مگن کر دینے والے ہیں کہ بچے والدین اور دوستوں سے تعلق بھی قائم نہیں رکھ پاتے۔ لاک ڈاؤن سے متعلق غیر یقینی کی صورتحال، دوبارہ سے لاک ڈاؤن کی اطلاعات پر شہریوں کی دوسرے شہروں کو جانے میں عدم دلچسپی، بادامی باغ لاری اڈے پر سناٹے چھا گئے۔ عید کے جوش میں ہوش کھو دیا، ڈرائیور کی تیز رفتاری سے افسوسناک حادثہ، اچرا کے قریب تیز رفتار کار کی موٹر سائیکل سوار میاں بیوی کو ٹکر، خاتون موقع پر دم توڑ گئی، کار سوار فرار، فوٹیج منظر عام پر۔ پیشہ ور بھکاریوں کا سفید پوش مستحقین کے حق پر ڈاکہ، 3000 عادی گداگروں کے خلاف کریک ڈاؤن بھی اثرات دکھانے میں ناکام۔ عید پر ایک بار پھر شہر پیشہ ور بھکاریوں کے نرغے میں، مختلف علاقوں کے چوک چوراہوں، گلیوں اور سڑکوں پر غول کے غول موجود، شہریوں کی ناک میں دم آ گیا۔ وفاقی وزیر داخلہ اعجاز شاہ کی شہید پائلٹ کیپٹن سجاد گل کے گھر آمد، اہل خانہ سے طیارہ حادثے پر اظہار تعزیت، شہید پائلٹ کے درجات کی بلندی اور مغفرت کے لیے دعا کی۔ وزیر داخلہ کا لواحقین سے ملاقات میں واقعے پر دلی رنج کا بھی اظہار۔ لیگی قومی اسمبلی رانا مبشر اقبال کی خیابان امین میں عید ملن تقریب میں شرکت، لیگی رہنما کی کارکنان سے علاقے کے مسائل بارے گفتگو، کہا کورونا وبا اور طیارہ حادثے کے سبب عید سادگی سے منائی جا رہی۔ ڈوپ ٹیسٹ منفی آنے پر کھلاڑیوں کو جواب کے لیے 27 مئی تک کی مہلت، تینوں ایتھلیٹس جوابات براہ راست ساؤتھ ایشین گیمز ٹیکنیکل اور میڈیکل کمیٹی کو بھجوائیں گے۔ نامزد ایتھلیٹس فیصلے پر برخلاف آنے پر چیلنج بھی کر سکیں گے۔ اور 1958 سے قائم سائیکلنگ ویلڈم حکومتی عدم توجہی کے سبب ناقابل استعمال، زخمی ہونے کے خطرے کے باوجود سائیکلسٹ زائد المیعاد ویلڈم استعمال کرنے پر مجبور، نئے ٹریک کے مطالبے پر سرکار کا رد عمل مایوس کن، پرویز مشرف دور میں جاری ہونے والے 5 کروڑ بھی سرخ فیتے کی نظر ہو گئے۔ ڈاکٹر صباحت حبیب خان مقرر، نوٹیفیکیشن جاری۔ پنجاب کابینہ میں تبدیلی کا سونامی، وزراء کو کارکردگی رپورٹ جمع کرانے کے لیے دی گئی مہلت کا آج آخری روز۔ عید کی چھٹیوں کے بعد کارکردگی کی بنیاد پر وزراء کی تبدیلی اور برطرفیوں کا عمل شروع ہوگا۔ فصلیں ٹڈی کے ہاتھوں تباہ، وائرس کے پاس کے پودے کھا گیا، ہزاروں روپے کا سرمایہ ضائع ہو گیا۔ جنوبی پنجاب میں آموں کے باغات بھی خطرات سے دوچار ہیں۔ لیگی رہنما حسن اقبال کی میڈیا ٹاک، بولے کسانوں پر قیامت صغریٰ برپا ہے اور وزیر اعظم نتھیا گلی کی سیر کر رہے ہیں۔ پنجاب کا مالی بحران سنگین، حکومتی اراکین اسمبلی کے حلقوں میں ترقیاتی کام روکنے کا فیصلہ، نئے مالی سال میں کمیونٹی ڈیولپمنٹ پروگرام کے لیے فنڈز مختص نہ کرنے کی تجویز، حتمی فیصلہ وزیر اعلیٰ کریں گے۔ صحت سہولت پروگرام کے لیے 12 ارب مختص کرنے کی تجویز، محکمہ خزانہ نے پروگرام کی ایویلیویشن کا حکم دے دیا، محکمہ صحت سے افادیت بارے انکوائری رپورٹ بھی طلب، رپورٹ ملنے پر فنڈز ترقیاتی منصوبوں کے لیے مختص کیے جائیں گے۔ خواتین حقوق کے تحفظ کے نعرے رہ گئے، صوبے میں خواتین کے خلاف بڑھتے جرائم پر مایوس کن حکومتی رد عمل، سابق دور حکومت میں قائم کی جانے والی پنجاب ویمن پروٹیکشن اتھارٹی تاحال فنڈز اور دفتر سے محروم، چیئرپرسن فاطمہ چدھڑ کا بیوروکریسی پر فنڈز اور ویمن پروٹیکشن سینٹر کے قیام میں رکاوٹیں کھڑی کرنے کا الزام۔ شدت پسندی کا رجحان، فیصلہ سازی میں کمی، تخلیقی صلاحیتوں کی موت، بچوں پر منفی اثرات مرتب کرنے والے پب جی پر پابندی کا فیصلہ لاہور ہائی کورٹ میں پیش کرنے کے لیے پی ٹی اے نے رپورٹ کی تیاری شروع کر دی۔ ورلڈ ہیلتھ کے ماہرین کے مطابق گیم کے فیچرز اتنے مگن کر دینے والے ہیں کہ بچے والدین اور دوستوں سے تعلق بھی قائم نہیں رکھ پاتے۔ لاک ڈاؤن سے متعلق غیر یقینی کی صورتحال، دوبارہ سے لاک ڈاؤن کی اطلاعات پر شہریوں کی دوسرے شہروں کو جانے میں عدم دلچسپی، بادامی باغ لاری اڈے پر سناٹے چھا گئے۔ عید کے جوش میں ہوش کھو دیا، ڈرائیور کی تیز رفتاری سے افسوسناک حادثہ، اچرا کے قریب تیز رفتار کار کی موٹر سائیکل سوار میاں بیوی کو ٹکر، خاتون موقع پر دم توڑ گئی، کار سوار فرار، فوٹیج منظر عام پر۔
पेशावर भिखारियों का सफेद पोश मुस्तहिकीन के हक पर डाका। 3000 आदि गदागरों के खिलाफ क्रैकडाउन भी असरात दिखाने में नाकाम। ईद पर एक बार फिर शहर पेशावर भिखारियों के निर्गे में। मुख्तलिफ इलाकों के चौक चौराहों, गलियों और सड़कों पर गोल के गोल मौजूद। शहरियों की नाक में दम आ गया। वफाकी वजीर दाखिला एजाज शाह की शहीद पायलट कैप्टन सजाद गुल के घर आमद। अहले खाना से तैयार हादसे पर इजहार ताज़ियत। शहीद पायलट के दर्जात की बुलंदी और मग़फ़िरत के लिए दुआ की। वजीर दाखिला का लवाहिकीन से मुलाकात में वाक़े पर दिली रंज का भी इजहार। लीगी की कौमी असम्बली राना मुबशर इकबाल की ख़ियाबान अमीन में ईद मिलन तकरीब में शिरकत। लीगी रहनुमा की कारकुनान से इलाके के मसाइल बारे गुफ्तगू। कहा, कोरोना वबा और त्यारा हादसे के सबब ईद सादगी से मनाई जा रही। डोप टेस्ट मनफी आने पर खिलाड़ियों को जवाब के लिए 27 मई तक की मोहलत। तीनों एथलीट्स जवाबात बराह रास्त साउथ एशियन गेम्स टेक्निकल और मेडिकल कमेटी को भिजवाएंगे। नामजद एथलीट्स फैसले पर बरखिलाफ आने पर चैलेंज भी कर सकेंगे। और 1958 से कायम साइकिलिंग वजूम हुकूमती अदम तवज्जुही के सबब नाकाबिल इस्तेमाल। जख्मी होने के खतरे के बावजूद साइकिलिस्ट ज़ायदुल मियाद वजूम इस्तेमाल करने पर मजबूर। नए ट्रैक के मुतालबे पर सरकार का रद्दअमल मायूस कुन। परवेज मुशर्रफ दौर में जारी होने वाले 5 करोड़ भी सुर्ख फीते की नजर हो गए।